अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अली। आप देख रहे हैं पाकिस्तान जॉब चैनल 286। मैं हमेशा की तरह आज भी इंशाल्लाह आपके साथ नई जॉब्स के साथ हाज़िर हूँ। तो महकमा औकाफ में बहुत सारी जॉब्स आई हैं, तो इंशाल्लाह उससे शेयर करने से पहले मैं आपको बता दूं, मैं अक्सर आपके साथ जॉब्स जॉब्स लेटेस्ट जो नौकरी होती हैं वो शेयर करता रहता हूँ। ये मेरा चैनल है। जो नए हजरात हैं, मेरा चैनल जो नए हजरात देख रहे हैं वो सब्सक्राइब करें और लाइक करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। मैं जो भी शेयर चीज़ करता हूँ वो मेरे जो डिस्क्रिप्शन में लिंक उसका लाजमी होता है। आप डायरेक्ट उस पे जा सकते हैं, देख सकते हैं, एक्यूरेट होती है, कोई फेक नहीं होती। आप मेरा चैनल लाजमी देखा करें, वो चेक किया करें। और जो नए हजरात हैं उसको ये मेरे चैनल को लाइक किया करें, ठीक हो गया। और सब्सक्राइब कर दिया करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें ताकि उन लोगों तक पहुंचे जो देख नहीं सकते। और मैं आप ही के लिए ये जो भी नई जॉब्स होती हैं वो लेकर हाजिर होता हूँ। तो आज चलते, मेरी वीडियो स्किप ना कीजिएगा। ऑनलाइन पूरा तरीकाकार मैं आपको बताऊंगा, ठीक हो गया, कैसे फिल करते हैं। और जो एडवर्टाइज है मैं इंशाल्लाह आपके साथ डिस्कस करता हूँ डिटेल। ये मैंने ओपन कर रखी हुई है। ये महकमा औकाफ की ये जॉब्स हैं, ठीक हो गया। पंजाब महकमा औकाफ, ठीक हो गया। इसकी जो चार पोस्ट है मैनेजर की हैं, पे स्केल है 16। ये परमानेंट जॉब्स है, रेगुलर, ग्रेजुएट सेकंड डिवीज़न ये क्वालिफिकेशन है। और मेल, ओनली मेल आप इस पे अप्लाई कर सकते हैं जो मर्द हजरात हैं। मैक्सिमम 35 साल एज होनी चाहिए। और डोमिसाइल ऑल पंजाब डिस्ट्रिक्ट, यानी कि पंजाब का ही आदमी, यानी पंजाब डिस्ट्रिक्ट से आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक हो गया। और सिर्फ मेल यानी कि सिर्फ आदमी ही अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जो टेस्ट होगा ये MCQ टेस्ट होगा, ठीक होगा। रिटन टेस्ट होगा, ये 100 नंबर का होगा। और 19 जो उसके जो 90 मार्क्स होंगे, नाइट, ठीक है। ये टॉपिक के रिलेटेड होंगे। और 10% ये जनरल टॉपिक के होंगे, ठीक हो गया। चलते हैं दूसरी पोस्ट के। ये BS 17 है। ये असिस्टेंट इंजीनियर SDO सिविल की पोस्ट है। ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पे है 3 साल। और ये दो पोस्ट हैं, ठीक हो गया। और महकमा औकाफ की ये दो पोस्ट हैं। ये BS इंजीनियर इन्होंने एजुकेशन रखी हुई है। इसके रिलेटेड कोई भी एक्सपीरियंस लाजमी होना चाहिए। और मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। ट्रांसजेंडर भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट है मेल के लिए 40 साल और फीमेल के लिए 43 साल। और जेंडर मेल फीमेल ट्रांसजेंडर अप्लाई कर सकते हैं। डोमिसाइल पंजाब डिस्ट्रिक्ट का होना चाहिए। और इसके अलावा जो क्वालिफिकेशन है, एम जो सॉरी टेस्ट रिटन टेस्ट MCQ टाइप रिटन टेस्ट होगा, 100 नंबर का होगा। और क्वालिफिकेशन रिलेटेड 80%। और जर्नल एबिलिटी 20%, ठीक हो गया। इसके अलावा एक और पोस्ट है BS 16 की। ये 16 स्केल है, ऑडिट ऑफिसर की, असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर की है। और ये तीन पोस्ट हैं, ठीक हो गया। ये एजुकेशन है सिर्फ M.Com। और मेल के लिए जो एज है 40 ईयर 40 साल। और फीमेल के लिए 43 साल। और जेंडर मेल फीमेल ट्रांसजेंडर यानी तीनों अप्लाई कर सकते हैं। डोमिसाइल ऑल पंजाब डिस्ट्रिक्ट से अप्लाई कर सकते हैं। और पोस्टिंग जो इनकी होती है ये सिर्फ पंजाब ही की डिस्ट्रिक्ट यानी किसी भी डिस्ट्रिक्ट में ये पोस्टिंग कर सकते हैं। इसी तरह MCQ टेस्ट होगा, 100 नंबर का पेपर होगा। और क्वालिफिकेशन रिलेटेड 80%, जनरल एबिलिटी 20%, ठीक है। ये अब ये भी हैं और भी पोस्ट हैं। और इसके लिए ये अपने लाजमी ये नोट्स हैं, ये लाजमी पढ़ना है। ये 25 जो इसकी लास्ट डेट है ये 25 सितंबर 2023 है, ठीक है। आप इससे पहले पहले आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का जो तरीकाकार है, आपने वेबसाइट पे चले जाना है। मैं इसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप उससे अप्लाई कर सकते हैं। जो अप्लाई कैसे करते हैं तो इंशाल्लाह मैं आपके साथ शेयर करता हूँ अप्लाई करने का जो तरीकाकार है।
تو یہاں پہ کلک کریں گے، ٹھیک ہے، ٹریک بھی کر سکتے ہیں، تو میں انشاءاللہ اپنے ڈسکرپشن پہ لنک دے دوں گا، آپ اس سے چیک کر سکتے ہیں۔ چلتے ہیں ایڈورٹائز پر، سوری، یہاں پہ میں نے کلک کیا، یہاں پہ پنجاب پبلک سروس کمیشن کی جو مین پیج اوپن ہو گیا ہے، یہاں پہ آپ نے آن لائن اپلائی کرنا ہے، ٹھیک ہے، آن لائن کلک کریں گے، اس کے بعد یہ اوپن ہوگی ایڈورٹائز، یہ اس طرح کے پورٹل یہ اوپن ہوگا، تو آپ نے آئی ہیو ریڈ انڈرسٹوڈ اپنے اس کو کلک کرنا ہے، اپنے کوئی بھی یہ محکمہ اوقاف کی ہے، بہت ساری جابس ہیں، یعنی کہ اس پہ کوئی بھی کسی بھی اپنے پلے کر سکتے ہیں، یہ ہم نے کرنا ہے مینیجر پہ کرنا ہے، یا محکمہ اوقاف پہ کرنا ہے، کسی یعنی نیکسٹ جو اسسٹنٹ پہ کرنا ہے، تو یہ آڈٹ آفیسر کی ہے پنجاب محکمہ اوقاف کی، آپ کلک کریں گے، اگر فار ایگزامپل اس پہ آپ نے اپلائی کرنا ہے، تو یہ سامنے میں نے کلک کیا، یہ سامنے اس طرح کا پیٹرن شو ہو گیا، ٹھیک ہو گیا، آپ نے چیک کر لینا ہے، وہی جو اپلائی کرنا ہے وہی چیز ہے، آپ نے دیکھ لینا ہے کہ ایم کام ہی ایجوکیشن ہے، یہ پوسٹ ہے آڈیٹ آفیسر کی ہے، ٹھیک ہو گیا، سیم ڈپارٹمنٹ سیم ہی ہے، اور جو پے اسکیل ہے 16 ہی ہے، اور اس کے جو علاوہ جو آپ نے فیس جمع کروانی ہے ناظرین میرے دوستوں، یہ فیس آپ نے آن لائن جمع کروانی ہے، تو وہ اس کا پیٹرن دے دیں گے، اس کا نمبر دے دیں گے، تو اس حساب سے آپ نے جمع کروانی ہے، کلوزنگ ڈیٹ ہے اس کی 25 ستمبر 2023، آپ نے پروسیڈ کرنا ہے یہاں پہ۔ میرے دوستوں، یہ لازمی آپ نے اس کو فل کرنے سے پہلے آپ نے اس چیز کو دیکھ لینا ہے، پنجاب میں ایک دفعہ آپ کو رپیٹ کروا دیتا ہوں، پنجاب پبلک سروس کمیشن کسی بھی آسامی کے لیے اپلائی کرنے کے لیے امیدواران کے لیے ضروری ہدایات: نمبر 1، کوئی مکمل طور پر درست اور تازہ ترین ہونا چاہیے، کسی قسم کی اسپیلنگ مسٹیک نہیں ہونی چاہیے، یعنی کہ والد کا نام بالکل ٹھیک ہو۔ نمبر 2، آن لائن اپلائی کرنے کے بعد اپنی اپلیکیشن کا پرنٹ ضرور چیک کر لیں، اور اس میں کسی قسم کی غلطی نہ ہو، تاکہ ایڈٹ اپلیکیشن والا لنک استعمال کرتے ہوئے آخری تاریخ سے پہلے آپ ٹھیک کر سکتے ہیں، یعنی کہ اس کا ایک اور بھی آپشن آپ انہوں نے دیا ہوا ہے، اگر آپ نے آن لائن اپلائی کرنا ہے تو اپلیکیشن ایڈٹ کر سکتے ہیں 25 تاریخ سے پہلے۔ اسی طرح سیل نمبر یہ انہوں نے دیا ہوا ہے، سیل نمبر وہ دینا ہے اپنا موبائل جو ایک ہی نیٹ ورک پر ہو، ٹھیک ہوگا، آپ ہم نے آئی کنفرم یعنی یہاں پہ کلک کریں گے، تو نیکسٹ یہ اپلائی آن لائن یہ کلک ہو جائے گا، یہاں پہ آپ نے آئی ڈی کارڈ دینا ہے، ٹھیک ہے، دوسرا دینا ہے، اسی طرح سیم ہی دینا ہے، لیکن پروسیڈ کریں گے، نیکسٹ پروسیجر ہوگا اپنے اپلیکیشن، جو بھی ریکوائرمنٹ ہوگی ڈاکومنٹ ان کو چاہیے ہوں گے وہ اسکین ہوں، تاکہ فوٹو ہوں، تو ناظرین میں آپ کے لیے لیٹسٹ جابس شیئر کرتا رہتا ہوں، تو میرے ساتھ دیکھتا رہا کریں، تو ملتے ہیں نیکسٹ اگلی ویڈیو کے ساتھ، مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔